बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप तमाम खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल इस्लामिक कंटेंट दोस्त। हाजिर हैं आपकी खिदमत में एक नई और बहुत बेहतरीन वीडियो लेकर। इसके अंदर आप हजरात समाअत करेंगे तहज्जुद की नमाज का एक बेहतरीन वजीफ़ा। अगर आपने उसको कर लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपका हर काम बन जाएगा। प्यारे दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का एक एक दिन, एक एक घड़ी बड़ी बरकत वाली है और पुरतासीर होती है। जब कोई भी अल्लाह का बंदा रोज़े की हालत में जितनी मरतबा भी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस बंदे से इतना राज़ी होता है कि इंसान उसका सोच भी नहीं सकता कि अल्लाह तबारक व तआला उसे इसका बदला दुनिया या आखिरत में किस तरह की नेमतें देकर अता करेगा। तो प्यारे दोस्तों, माह रमज़ान में अगर कोई बंदा आधी रात में तहज्जुद के वक्त जो भी दुआएं करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी एक एक दुआ को ज़रूर कबूल फरमा लेता है। लेकिन प्यारे दोस्तों, हमें इसका इल्म नहीं होता, शुऊर नहीं है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा सुपर पावर हाजत का वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जो कोई भी भाई बहन इस अमल को सच्चे दिल से इशा या तहज्जुद के वक्त सिर्फ 3 रातें कर लेता है तो आप यकीन मानिए कि वो शख्स अपनी हाजत को सुबह होते ही अपनी आंखों के सामने पाएगा। प्यारे दोस्तों, ये इतना ज़बरदस्त और तेज़ असर वाला पावरफुल वजीफ़ा है कि जिस किसी की ये तमन्ना हो कि अल्लाह ताला उसकी दुआ को और उसके कबूल फरमा ले तो ये वजीफ़ा पढ़ते ही फ़ौरन दुआ कबूल हो जाती है। तो आज का ये वजीफ़ा आज रात से ही शुरू कर लें और फिर खुद इस अमल के मौजू से, इस अमल के जो फ़वाइद हैं उनको अपनी आंखों से देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वजीफ़े को। और वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपसे मोदिबाना गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा वैसे एक ही दिन में बड़ी से बड़ी नामुमकिन ज़रूरत को मुमकिन बना देता है, लेकिन आम इंसान जो रात दिन गुनाहों में मुब्तला रहते हैं उनके लिए बुजुर्गाने दीन ने ये अमल 3 रातें करने के लिए फरमाया है। अगर मान लो कि सिर्फ एक रात में ही आपकी ज़रूरत पूरी हो जाती है तो भी आपको अमल आगे करने की ज़रूरत नहीं। तो इस बेशकीमती अमल का तरीक़ा आप जान लीजिए। इस अमल का तरीक़ा कुछ इस तरह से है। तो ये अमल आप पूरे साल में जिस दिन से भी शुरू करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, तो आइए हम आपको इसका तरीक़ा भी बताएंगे, लेकिन याद रखें कि आप जिस दिन चाहें उस दिन इसको शुरू कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसको माह रमज़ान में ही किया जाए। साल के 12 महीनों में किसी भी दिन या किसी भी रात, किसी भी 3 रातों में ये अमल किया जा सकता है। लेकिन माह रमज़ान में प्यारे दोस्तों हर कोई नमाज रोज़े की पाबंदी करता है, इसलिए ज़्यादातर लोगों की रूहानियत बुलंद रहती है। इसलिए रमज़ान में ये अमल करने वाला इंशाअल्लाह एक ही दिन में कामयाबी पा लेता है। लेकिन इस अमल की शर्त यह है कि आप दिल में पुख्ता यकीन और इरादा कर लें, नियत कर लें कि बेशक ये वजीफ़ा मेरी ये हाजत, मेरे मकसद को, मेरी फला ज़रूरत को ज़रूर पूरा कर देगा। ये नामुमकिन काम है, इसको पूरा कर ही देगा। तो इस तरह अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल यकीन होना चाहिए। उसके बाद ये अमल शुरू करना है। अगर दिल में ज़रा सा भी शक है या ये अमल आपको आज़माने की नीयत से कर रहे हैं तो खुदारा इस अमल को बिल्कुल नहीं कीजिएगा। बेहतर होगा कि आप इसको ना करें। तो ये अमल आपको इशा की नमाज के बाद या तो आधी रात में तहज्जुद की नमाज के बाद कर लेना है। बेहतर ये होगा कि इस अमल को आप तहज्जुद की नमाज के बाद ही किया जाए। सबसे पहले आप इशा या तहज्जुद की नमाज को अदा कर लें और फिर आप जो है क़िबले की तरफ चेहरा करके जाए नमाज पर खड़े हो जाएं और फिर सबसे पहले 3 मरतबा जो है नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, या तो आपको जो भी दुरूद पाक ज़बानी याद हो वो दुरूद पाक पढ़ लें, लेकिन कोशिश करें कि इस दुरूद इब्राहिमी को ही पढ़ें। इसके बाद आपको खड़े होकर कुरान पाक की सबसे मशहूर आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसको 1000 मरतबा पढ़ना है। लेकिन प्यारे दोस्तों, याद रखना कि जैसे ही आप 100 मरतबा ये आयत करीमा पढ़ लेते हैं तो आपकी जो हाजत
یا جو مراد ہے یا جو مقصد ہے جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں اس کے لیے دعا مانگنی ہے، اور دعا بھی 3 مرتبہ ہی مانگنی ہے۔ ہو سکے تو آپ جو دعا مانگ رہے ہیں یا جو آپ کا مقصد ہے وہ ایک کاغذ پر لکھ لیں اور لکھ کر رکھ لیں، اور ہر 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لینے کے بعد یہ دعا 3 مرتبہ مانگنی ہے۔ اور اگر آپ کھڑے کھڑے تھک جائیں تو تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں اور بیٹھے بیٹھے پڑھتے رہیں، لیکن جیسے ہی آپ کو آرام آ جائے تو پھر واپس کھڑے ہو جانا ہے اور یہ آیت کریمہ آپ پڑھتے جانا ہے۔ کل ملا کر آپ کو یہ آیت کریمہ 1000 مرتبہ پڑھنی ہے، لیکن ہر 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھ لینے کے بعد آپ کو اپنی ضرورت، اپنی حاجت کی 3 مرتبہ دعا مانگنی ہے۔ یعنی اس عمل میں آپ کل ملا کر 10 مرتبہ 3 مرتبہ اپنی ضرورت، اپنی حاجت کی دعا مانگیں گے۔ بس یہی عمل کرنا ہے جو بہت ہی آسان ہے۔ بس یہی ترکیب کے ساتھ یہ عمل آپ کو لگاتار 3 راتیں کر لینا ہے، اور تہجد کے وقت کر لینا انشاءاللہ عز و جل۔ چاہے آپ کا کیسا بھی مسئلہ ہوگا، چاہے کوئی بھی بڑی سے بڑی حاجت یا مراد ہوگی جو آپ کو ناممکن لگتی ہوگی، تو اس عمل کو آدھی رات پر تہجد کے وقت کر لینا۔ کئی لوگوں کی تو یہ عمل کرنے کے بعد فوراً صبح میں ہی ضرورت پوری ہو جاتی ہے۔ اگر ایک رات میں ہی حاجت پوری ہو جائے تو پھر آگے عمل کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن زیادہ سے زیادہ 3 راتیں ہی عمل کرنا، 3 راتوں سے زیادہ عمل نہیں کرنا، کیونکہ یہ کسی بھی ضرورت کے لیے 3 دن ہی کافی ہے۔ اس عمل کے لیے اگر خدا نخواستہ کسی کی حاجت 3 دن میں پوری نہ ہو تو مایوس نہیں ہونا، بلکہ کامل یقین کے ساتھ دعا کرتے رہیں۔ اگلے کچھ دنوں میں بھی آپ کا کام بنے گا، ضرور بنے گا، کیونکہ یہ ایک گارنٹی والا وظیفہ ہے۔ شاید ہی کوئی بد نصیب ہوگا کہ جس کی حاجت پوری نہ ہو اس عمل سے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی عطا ضرور کرتا ہے کسی نہ کسی کے ذریعے۔ یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو آخرت میں اس کا بدلہ ضرور عطا فرمائے گا۔ تو حاجت کا یہ سپر پاور وظیفہ آپ اپنے پاس لکھ کر ضرور رکھیں، اپنے گھر والوں کو بتائیں، دوسرے لوگوں کو ضرور شیئر کر دیں، اور جب آپ کا کام بن جائے یا حاجت پوری ہو جائے تو جو بھی آپ کی حاجت ہو وہ پوری ہو جائے تو اپنی سکسیس سٹوری یہاں کمنٹ باکس میں آ کر ضرور بتائیں۔ جس کی حاجت پوری نہ ہو وہ اپنا نام یا آمین ٹائپ کر دے، انشاءاللہ سب کے لیے دعا کی جائے گی۔ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ تمام کی ضرورتوں کو پورا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جو بیمار ہیں مولا ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو بھی اپنے دلوں میں نیک جائز ارادے لے کر بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ارادوں کو بھی پورا فرمائے۔ پیارے دوستو، تمام ناظرین ایک مرتبہ آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کس کی آمین قبول ہو جائے اور کس کے آمین کے صدقے کس کا کام بن جائے۔ اور پیارے دوستو یاد رکھیں، اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے سچے دل سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ ضرور کر لینا۔ توبہ کرنے کی برکت یہ ہوگی کہ آپ کے وظیفے میں بہت جلد اثر پیدا ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ تمام کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ پیارے دوستو، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔